अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं अपने चैनल टीचिंग कुरान में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम इंशाल्लाह सूरह कलम का नेक्स्ट पार्ट इंशाल्लाह सीखेंगे। लेसन स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना ना भूलिएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين। दोस्तों, साथ के मुंह पे इदगाम हो रहा है, बोलने वाला वो मई पे भी इदगाम हो रहा है, बोलने वाला मेन पे इजहार हो रहा है क्योंकि हार है नून साकिन के बाद जो रुफी में से आता है, तो यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। अजरान पे इख्फा हो रहा है क्योंकि नून साकिन नून तनवीन के बाद रुफी दोनों इख्फा के अलावा कोई अल्फाज तो वहाँ पे इख्फा होता है। दाहुमुल गैब पे भी इख्फा हो रहा है, तकून पे भी इख्फा हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम युक्शफु अन साक़िन वयुदअऊन इला सुजूद फला यस्ततीऊन खाशिअतन अबसारुहुम तरहक़ुहुम ज़िल्लह वक़द कानू युदअऊन इला सुजूद वहुम सालिमून فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين آمنت بالله صدق الله العظيم. ओके दोस्तों इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।